अस्सलाम वालेकुम। अहमद फूड इन में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बनाने जा रहे हैं फ्रेंच फ्राइज़। ये बहुत आसान और बेहतरीन रेसिपी है जो बड़े और छोटों को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, हमने आलू ले लिए और इनको हमने छील लिया है। इसके बाद इसकी कटिंग कैसे करनी है, दो तरीक़ों से इसकी कटिंग होगी वो मैं आपको बता दूँगा। कॉर्नफ्लोर है, ये आलू काटने के लिए मशीन है, इसमें से इसके जो है वो हम फ्राइज़ काटेंगे। और मैनुअल तरीके से भी जो आलू काटने हैं वो मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए हमने ये छुरी ली है, उससे इसकी कटिंग करेंगे। सबसे पहले मैं आपको मशीन में डाल के आलू काट के दिखाता हूँ। इस तरीके से आलू काटेंगे, फिर एक आध आलू मैं आपको जो है मैनुअल तरीके से काटना दिखाऊँगा, और फिर इसके ऊपर कैसे हमने इसकी कोटिंग करनी है और इसको क्या करना है वो मैं साथ साथ आपको बताता जाऊँगा। तो सबसे पहले हम आलू काटते हैं। नाज़रीन, हम इसकी कटिंग करने लगे हैं। ये मशीन है और हम एक आलू लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये आलू जो है फ्रेंच फ्राइज की शेप में कट गए। तमाम आलू हम इसी तरीके से काटेंगे। ये हमने दूसरा आलू रखा है इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस तरीके से ये सारे आलू इसमें से निकलेंगे और बाकी आलू मैं ऐसे निकाल लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। नाज़रीन, ये हमने आलू जो है काट लिए हैं। अब जो एक आलू बचा है वो मैं आपको मैनुअली काट के दिखाता हूँ। इसकी शेप जो हमने मीडियम रखनी है, बहुत ज़्यादा ब्रेक नहीं करना है। अब हम इसको फ्रेंच फ्राइज की शक्ल में काटते हैं। ये देखें नाज़रीन, ये हमने काट लिए हैं। मैनुअल जो है वो उससे भी ज़्यादा अच्छी शेप में कटे हैं और ये इंशाल्लाह बनेंगे भी बहुत अच्छे। अब हम इसको इसमें मिक्स करते हैं जो हमने कटिंग की हुई थी। अब इसके बाद हम इनको ठंडे पानी में जो है हम इनको धोएंगे और 2 से 3 बार धोएंगे जब तक इसका पानी बिल्कुल साफ़ नहीं हो जाता। उसके बाद फिर क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। अब इसको हम पहले धो लेते हैं। ये अब हम इसमें आलू जो हम देगची में डालेंगे और इसमें इनको हम धोएंगे। मैं एक टिप आपको और देता जाऊँ, ये पानी जितना ज़्यादा ठंडा होगा उसकी जो क्रिस्पनेस जो है वो बहुत ज़्यादा आएगी। अब हम इसको अच्छे तरीके से इसमें इनको धोएंगे। अब ये देखें, ये पानी जो है मैला होना शुरू हो गया है। ये आलू के जो ज़रात जो हैं बीच में से वो निकल जाएंगे। इसके निकलने की वजह से जो आलू जो है वो क्रिस्पी बनते हैं और ये कुछ देर इसमें पड़े रहेंगे। अब इसको तकरीबन हम 2 से 3 बार धोएंगे। नाज़रीन, हमने ये 3 मरतबा आलू को धोया है। उसके बाद अब ये आलू बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो चुके हैं, आप ये देख सकते हैं, और पानी भी बिल्कुल साफ़ है। इसको बार बार धो लेंगे आप तो फिर ये पानी का जो
آلو کا میل ہے وہ اس میں سے نکل جاتا ہے اور یہ بہت زبردست اور بہت خوبصورت شیپ میں آ جاتے ہیں۔ اب اس کو ہم نے کوٹنگ کیا کرنی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کے بعد پھر ہم اس کو فرائی کرتے ہیں۔ ناظرین یہ آلو ہم نے پانی میں سے نکال لیے ہیں اور ان کا پانی خشک ہو چکا ہے، لیکن اس کو ہم تھوڑی دیر کے لیے جو ہے ایک صاف کپڑے کے اوپر جو ہے ہم پھیلا دیں گے تاکہ ان کا جو بالکل پانی اور ہے تھوڑا بہت وہ بھی خشک ہو جائے۔ ناظرین یہ تھوڑی سی محنت ہے اور اس محنت کی جو ہے آپ کا رزلٹ جو ہے وہ بہترین آئے گا، یہ چیز بہت بہترین بنے گی اگر آپ کو اسی طریقے سے بنائیں گے۔ اور آپ اسے گھر میں ضرور انشاءاللہ ٹرائی کیجیے گا، یہ بہت بہترین بنیں گے۔ اور اگر آپ کو یہ میری ریسپی اور اچھے بنے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی دبائیے گا تاکہ میں آپ کے لیے مزید ویڈیو بنا کے آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں۔ اب ہم اس کو کچھ دیر کے لیے جو ہے اس پہ پھیلا دیے ہیں ہم نے، یہ خشک ہو جائیں گے، پھر ہم اس کے اوپر اس کی کوٹنگ کریں گے۔ ناظرین یہ آلو ہم نے اس پہ سے نکال کے خشک کر لیے تھے، اب میں اس کو ایک بڑا سا ہم نے یہ برتن لے چکے ہیں، اب ہم یہ اس میں رکھیں گے۔ اب ہم اس پہ یہ کارن فلور لگائیں گے، اس کو اچھے طریقے سے جو ہے مکس کریں گے تاکہ تمام اس پہ جو ہے اس کی کوٹنگ ہو جائے۔ ایک اور میں آپ کو ناظرین بات بتاتا چلوں، اس کو جب ہم نے اس کے اوپر لگایا ہے اور تمام پہ اچھے طریقے سے ہم نے مکس کر دیا ہے، اس کو ہم تقریباً ایک آدھ منٹ کے لیے جو ہم ایسے چھوڑ دیں گے تاکہ یہ اچھے طریقے سے اس میں جذب ہو جائے، نہیں تو جب ہم اس کو فرائی کریں گے تو پھر یہ کارن فلور جو ہے یا جو اس پہ جس چیز کی بھی کوٹنگ کی ہوئی ہے وہ ہٹ جاتی ہے یا وہ جل جاتی ہے۔ آپ اس کو لگا کر تقریباً 1 سے 2 منٹ کے لیے رکھ دیں تاکہ اچھے طریقے سے اس پہ جذب ہو جائیں۔ ناظرین تقریباً 1 سے 2 منٹ تک ہم نے ان کو رکھ لیا تھا۔ اب یہ چولہا ہم نے جلا کے اس کے اوپر آئل جو ہم نے گرم کر لیا ہے، گھی جو ہے یا آئل جس میں جو آپ بنانا چاہیں اس کو بہت زیادہ گرم کرنا ہے، اگر ٹھنڈا ہوگا تو پھر اس کی کرسپنس جو ہے وہ نہیں آتی۔ تھوڑی سی ہم چولہے کی فلیم کم کریں گے آگ کی، ابھی ہم اس میں ڈالیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت اچھے طریقے سے فرائی ہو رہے ہیں، یہ تقریباً 4 سے 5 منٹ میں انشاءاللہ تیار ہو جائیں گے۔ ناظرین یہ چپس ہمارے انشاءاللہ تیار ہو چکے ہیں۔ یہ میں نے بہت ہی سمپل اور مینول طریقے سے بنائے ہیں تاکہ ہر کوئی اس کو آسانی سے گھر پہ بنا سکے۔ اور ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بہت اسٹک بنے ہیں، آپ اسے گھر ضرور بنائیے گا۔ یہ دیکھیں اس کی آواز سے اندازہ ہو رہا ہے۔
नाज़रीन ये तैयार हो चुके हैं। ये अभी हमने एक स्टेप में बनाए हैं, एक स्टेप में और बना लूँगा और ये इंशाल्लाह बहुत बेहतरीन बने हैं। आप इसे घर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे। ये देखें बहुत ही क्रिस्पी हैं और बहुत आसान तरीके से मैंने बनाए हैं। आप इसे घर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। तब तक भी मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।